बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। छोटी उम्र की बच्ची से लेकर बूढ़ी खवातीन, बुजुर्ग खवातीन तक भी कोई महफूज नहीं है। इवन के कब्रिस्तान के अंदर मैयत दफन की जाती है, वो भी अब तो शायद कब्र में महफूज नहीं है। एक बड़ा ही अफसोसनाक वाकया पेश आया है कि 7 साला बच्ची की मौत वाकया होती है और जैसे उसकी तदफीन की जाती है तो एक रोज बाद ही जब वहां पे फातिहा ख्वानी के लिए वालिद पहुंचते हैं तो जो मंजर वो देखते हैं वो सदमे से बेहोश हो जाते हैं। ये क्या सारा मामला निकला है, क्या वाकई ही बच्ची को कब्र से निकाल के ज्यादती का निशाना बनाया गया और वो किस हालत में कब्र के अंदर मौजूद थी, जो आई विटनेस हैं वो क्या बताते हैं, डॉक्टर्स की टीम वहां पे पहुंची थी वो क्या बताते हैं, ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। ये बहुत ही अफसोसनाक वाकया है जो कि रावलपिंडी थाना धमियाल के इलाका गिरजा में पेश आता है। 7 साला बच्ची अलीना जो कि बीमार होती है, काफी इलाज मुआवजा करवाया जाता है लेकिन बच्ची की मौत वाकया हो जाती है। इस बच्ची की तदफीन कर दी जाती है और जब इसको दफन किया जाता है तो इसकी कब्र के ऊपर एक मोम डालकर उसको ईंटों के साथ कवर कर दिया जाता है। अगले रोज जब ये खानदान वहां फातिहा खानी के लिए पहुंचता है तो कब्र की हालत बिल्कुल ठीक होती है, फातिहा पढ़ के वापस आ जाते हैं। लेकिन जब उससे अगले रोज यानी तीसरे रोज वहां पे वालिद पहुंचते हैं सुबह के वक्त, तो जो आगे से मंजर था वो उनके लिए इंतहाई तकलीफ दे था, क्योंकि बच्ची की कब्र को एक तरफ से खुला हुआ पाया गया और कब्र के बाहर एक साइड पे कफन भी मौजूद था और जो ब्लॉक्स रखे जाते हैं जिनको स्लैब्स भी कहा जाता है कब्र के अंदर, वो भी बाहर एक साइड पे दोनों पड़ी हुई थी। तो वालिद जो हैं वो ये सारा मंजर देखते हैं तो वो सदमे से वहां बेहोश हो जाते हैं। करीबी जो लोग वहां पे मौजूद होते हैं वो उनको पानी वगैरह पिलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या मामला हुआ है, जिसपे कि वो बताते हैं कि बच्ची की कब्र जो है वो एक तरफ से खुली हुई है, कफन एक साइड पे पड़ा होता है वो भी दिखाते हैं। इसकी वीडियो भी सामने आ चुकी है और ये जो बच्ची है इसको हवाले से वालिद जो है वो फौरी तौर पे जैसे कि चेक करने की कोशिश करते हैं कि क्या डेड बॉडी निकाल के कोई ले गया है या अंदर मौजूद है, लेकिन वहां जो इंतजामिया होती है कब्रिस्तान की वो उन्हें मना कर देते हैं कि ऐसा आप मत करें और इसके लिए मजिस्ट्रेट से इजाजत लेनी होती है, पुलिस को बुलाया जाता है और फिर मजिस्ट्रेट से इसकी बाकायदा परमिशन ली जाती है। जैसे ही ये कब्र खोदी जाती है तो अंदर जो मंजर था वो बहुत ही भयानक था। जो आई विटनेस हैं वो बताते हैं कि बच्ची को कब्र के अंदर बिठाया गया था, आधा कफन जो था वो उसका उतरा हुआ था, जो कि बाहर मौजूद था वो उसी बच्ची अलीना का। अदालत ने वालिद की दरख्वास्त मंजूर करते हुए बच्ची की कब्र कशाई के जैसे के अहकाम जारी कर दिए थे और पुलिस समेत मेडिकल बोर्ड के तमाम जो इंतजामिया होती है वो वहां पे पहुंचती है। जुडिशल मजिस्ट्रेट सैयद अली जवाद नकवी की मौजूदगी में ये कब्र कुशाई का अमल किया गया था, जहाँ पे बच्ची के घर वाले, कोई करीबी रिश्तेदार और उसके वालिद जो हैं वो भी मौजूद थे। जिस दौरान डॉक्टर्स, कब्रिस्तान इंतजामिया और अदालती अमला मौके पे मौजूद था, तब ये कब्र जो है खोदी गई तो अंदर बहुत ही हैरान कुन मंजर था। अजाफी सिक्योरिटी भी कब्रिस्तान के इर्द गिर्द तैनात की गई थी। गिरजा रोड कब्रिस्तान में कब्र कुशाई को जब मुकम्मल किया गया तो उसके बाद जो आई विटनेस हैं वो बताते हैं कि दोबारा बच्ची की कब्र के अंदर तदफीन तो कर दी गई है, बच्ची यानी कब्र के अंदर ही मौजूद थी, लेकिन बच्ची को कब्र के अंदर बिठाया गया था और जो आधा हिस्सा कफन का था, कफन का एक हिस्सा वही उसी बच्ची का ही था जो कि कब्र के बाहर मौजूद था, एक साइड पे पड़ा हुआ था। बच्ची के वालिद का कहना है कि लीना 26 अगस्त को वफात पा गई थी और तदफीन के बाद जब वो दुआ के लिए दोबारा कब्रिस्तान गए तो बच्ची का कफन कब्र के बाहर पड़ा हुआ था और जिसपे उन्होंने अदालत से रुजू किया था। अब बताया ये जाता है कि बच्ची को जिस हालत में कब्र के अंदर बिठाया गया था, ये भी एक बात की जा रही थी कि हो सकता है कि किसी जानवर ने ऐसा किया हो। तो अगर जानवर ने ऐसा किया होता तो जानवर ने उस बच्ची को इस कब्र के अंदर बिठाया कैसे, और फिर वो जो बाहर ब्लॉक्स निकाले गए हैं कब्र के अंदर से वो जानवर ने बाहर कैसे निकाल के रखे,
اور بچی جو ہے اس کے بارے میں جو آئی وٹنس ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، یعنی قبر کے اندر بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، یا اسے جو ویسے آئی وٹنس موقع پہ موجود تھے، ایک امام مسجد بھی ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ بچے کو قبر سے باہر نکال کر زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور دوبارہ قبر کے اندر ڈالنے کی کوشش ضرور کی گئی ہے کہ اسے قبر کے اندر دوبارہ رکھ دیا جائے، لیکن اس طریقے سے ان سے رکھی نہیں گئی جلدی میں، یا جو بھی معاملہ ہوا ہے بچی جو ہے وہ قبر میں بیٹھی ہوئی پائی گئی ہے، یعنی مردہ حالت میں اس کو بٹھا دیا گیا تھا۔ تو یہ اس قدر خوفناک دل دہلا دینے والا واقعہ ہے کہ اگر یہ جانور کا کام ہے تو وہ بچی کو چلیں کہیں سے تو نوچتا، کوئی بچی کے جسم کے اوپر کوئی خراش ہوتی کسی طرح کی کہ جانور نے اس کو نوچا، یا اس کا کفن جانور نے اتارا اور باہر لے آیا، اور وہ بلاکس بھی جانور باہر لے آیا، تو بچی کے جسم کے اوپر ڈاکٹرز جو بتاتے ہیں، جو ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی، بچی کے جسم کے اوپر کہیں بھی کوئی نشان موجود نہیں تھا اور بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ تو آپ اندازہ کریں کہ قبر کے اندر بھی بچے جو ہیں وہ کسی طور پہ محفوظ نہیں ہیں، اور یہ انسان نما درندے اسی طرح کے کام کر رہے ہیں۔ اس طرح کے پہلے بھی واقعات سامنے آ چکے ہیں، لیکن ان لوگوں کو کبھی بھی کوئی ایسی سزا نہیں ملی، ان کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا گیا، جس کی وجہ سے اس طرح کے یہ جو کرائم ہیں یہ آئے روز دیکھنے میں آتے ہیں۔ جو قریبی وہاں پہ آئی وٹنس ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ کسی جاننے والے کا کام ہے، جس کو پتا تھا کہ بچی کی موت واقعہ ہوئی ہے، اور ان کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ قبر کون سی ہے، تو اسی قبر کو ہی کھودا گیا اور بچی کو نکال کے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ اب وہ قبر کے اندر یا باہر جو بھی معاملہ ہوا ہے، لیکن ہوا اسی ایریے میں ہے۔ وہاں پہ فورنزک ٹیمیں بھی آئی تھی، انہوں نے وہاں سے کچھ ایویڈنس بھی کلیکٹ کیے تھے، اور پوسٹ مارٹم کی جو ابتدائی رپورٹ ہے اس میں یہی چیزیں آ رہی ہیں کہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو لہٰذا ہمارے ہاں تو اب یہی لگتا ہے کہ خواتین اور بچیاں جو ہیں وہ قبروں میں بھی محفوظ نہیں رہی ہیں، کہ میت کو دفن کر کے واپس آنے کی بجائے شاید لوگوں کو اب کچھ دن وہیں پہ بیٹھنا پڑے گا کہ قبر کے اندر ایٹ لیسٹ جو انہوں نے دفنائی ہے کوئی بچی یا کوئی خاتون، تو اس کی جو میت ہے اسے کوئی خراب نہ کرے۔ تو لہٰذا یہ جو درندہ ہے جس کو پتا تھا کہ الینا کی موت واقع ہوئی ہے اور یہ الینا کی ہی قبر ہے، کسی جاننے والے کا یہ کام لگتا ہے، تو اس کو اریسٹ کیا جائے، اس کو قرار واقعی سزا دی جانی بہت ضروری ہے۔ والدین اس وقت شدت غم سے نڈھال ہیں، اور وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہماری بچی کے ساتھ جس نے بھی ایسا کیا ہے اسے ہمارے سامنے لایا جائے اور اسے سزا دی جائے۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔